دی जयपुर डायलॉग्स एनुअल समिट 25, 26, 27 अक्टूबर को होने जा रहा है। रजिस्ट्रेशन सारे के सारे ओपन हो चुके हैं। आप लोगों ने हिंदू इकोसिस्टम बनाने की मांग की थी, उसी दिशा में ये एक महत्वपूर्ण प्रयास है और जो भी प्रखर वक्ता आ रहे हैं उनसे मिलने का भी आपको अवसर मिलेगा। ये आप अलग अलग पैकेजेस में इस प्रकार की व्यवस्था की गई है, तो इसको कृपया आप रजिस्ट्रेशन अपना करा लें और इसको सफल बनाने के लिए कृपया क्राउड फंडिंग भी उस सपोर्ट करें। नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में। और आज हमारे साथ एक बहुत ही विशिष्ट मेहमान जुड़ रहे हैं और उनका नाम है सलाउद्दीन शोएब चौधरी, ढाका से, बांग्लादेश से। आपका बहुत बहुत स्वागत है शोएब चौधरी साहब। आप कैसे हैं? जयपुर डायलॉग्स पर आपका स्वागत, भारत से आपका स्वागत। धन्यवाद, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद कि जयपुर डायलॉग में बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, बहुत मशहूर प्लेटफॉर्म है, उसमें मुझे बुलाने के लिए। तो अब ये बताएं चौधरी साहब, आपको आप जो है इतने बड़े पेपर्स वहाँ के ब्लिट्स के एडिटर हैं, आपको डर नहीं लगता? आप वहाँ पे बैठे हुए सबको एक्सपोज कर रहे हैं। दुनिया में कई लोग हैं ना हमारे तरह की, वो डरता नहीं किसी से। और मैं तो वो बीएनपी जमात ने 2003 में हमारे खिलाफ राष्ट्रद्रोह, धर्मद्रोह, सेडिशन, ट्रेजन, ब्लास्फेमी के चार्ज लाए थे। और अवामी लीग जब पावर में थे 2012 में, उन्होंने मुझको 7 साल की रिगरस इम्प्रिजनमेंट की सजा दे दी थी। तो 7 साल 7 इयर्स जेल में था मैं, फांसी का सेल में, कंटेंट सेल में। जी, कंडेम सेल में तो जनरल प्रिजन का रखने के कोई परमिशन भी नहीं है, सिस्टम भी नहीं है उसके रखा। और क्योंकि उनके नज़र से मैं अल्लाह का दुश्मन हूँ, सो मुझको देखे टॉयलेट वगैरह भी क्लीन करवाया 7 साल। सो इतना जो इसके एक इंसान के ऊपर चला जाएगा ना, सो उसके अंदर में कोई डर चीज की कोई चीज होगा नहीं। दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग। मतलब आपके ऊपर एक दोनों पार्टी जो है वो मेहरबान है। बिकॉज दोनों पार्टी जो है, मैं एक बात तो कहूंगा ना कि दोनों पार्टी चलाता तो है मुसलमान, और मुसलमान जब हैं तो इसके 99%, एक्चुअली 99.99% दे आर इस्लामिस्ट जिहादिस्ट, इंक्लूडिंग शेख हसीना भी। इन्होंने शेख हसीना ने जब गाजा का प्रॉब्लम शुरू हुआ, सो हमारे को लगता है कि अगर यासिर अराफात जिंदा थे, उसने भी इतनी जिक्र नहीं करते गाजा की और ये फिलिस्तीनियों की जितनी उन्होंने की। सो ऑल द सेम, आई मीन ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज ये मुसलमान चलाते, ये याद रखना है। और इसके लिए ऐसा है। वैसे तो पॉलिटिकल पार्टीज का तो इस्लाम में तो कोई सिस्टम है नहीं, तो ये लोग भी तो ब्लास्फेमी करते हैं। वोट बैंक बांग्लादेश के जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग तो मुसलमान हैं, और इसमें सबसे बहुत बड़ा एक परसेंटेज, मे बी 80% अनएजुकेटेड और हाफ एजुकेटेड। वो समझते हैं कि इसका इस्लाम के लिए कुछ भी करना है, जिहाद करना है। वो जिहादी मेंटेलिटी है ना, माइंडसेट, हेट्रेड, रिलीजियस हेट्रेड। और आप कुरान में जाएंगे सूरह तौबा में, तो जो चीज़ सिखाता है कि जाओ और नॉन मुस्लिम को कत्ल करो, तो वो चीज़ आप अगर दिमाग में ले लेंगे छोटी उम्र से, आयत नंबर 5 जी। सो अगर आप वो छोटी उम्र से वही चीज़ को दिमाग में ले लेंगे, सो आप तो बड़ा होंगे एक हैवान हो ही ना। यू आर ग्रोइंग अप एज अ मॉन्स्टर, नॉट एज ह्यूमन बीइंग। Fortunately, I was born in a Muslim country, but my father and my family was never kind of that kind of thing. And I was educated abroad also. My father also was educated abroad. So, चलिए मेरी ये खुशकिस्मती है कि मैं जिहादी नहीं बना। चलिए, that's very nice। लेकिन आप ये बताएं कि इंडिया में तो लोगों को ये लगता था कि भाई हसीना जो है वो भारत का बड़ा मित्र है, और इंडिया वाज वेरी कंफर्टेबल विद हसीना वाजिद। तो
یہ بھی لوگ کہتے تھے کہ صاحب کی جو ہندو پاپولیشن ہے وہ بھی حسینہ کے ساتھ کمفرٹیبل ہے، تو ریالٹی کیا ہے؟ Sheikh Hasina was extremely friendly towards Bharat. There is no doubt. اور انہوں نے پورے سے پورے کوشش کی کہ بنگلہ دیش کے ساتھ بھارت کی جو بانڈیج ہے اس کو ہم ریلیشن نہیں کر سکتے. بانڈیج کہ یہ اسٹریٹجک نہیں ہے، پولیٹیکل نہیں ہے، ڈپلومیٹک نہیں ہے، یہ نیچرل بانڈیج، اس کو مضبوط کرنے کی پوری کوشش کی انہوں نے. مگر ایٹ دا سیم ٹائم ان کے پارٹی میں باقی سارے لوگ جو ہیں اس میں سو اسلامسٹ مینٹلٹی کا ہی زیادہ ہے. میں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ 99.99%. اور دیکھیے کہ 1996 میں جب بی این پی کے خلاف عوامی لیگ نے آندولن کی اس وقت عوامی لیگ کی وہ موومنٹ کی پارٹنر تھے جماعت اسلامی. اور 2018 کی چناؤ کی پہلے بنگلہ دیش میں شیخ حسینہ نے یہ حفاظت اسلام جو خلافت کی کلیم کرتا ہے، خلافت، اس کو ان کے پرائم منسٹر پیلس میں ریسیڈنس میں بلا کے لے گیا، کھانا کھلایا، اور ان کے مدرسہ کی ڈگری ہے، اس کو کہتا ہے دورہ حدیث. یہ لوگ صرف حدیث پڑھتا ہے اور کچھ بھی نہیں. پھر بھی ریکگنیشن دے دیا کہ حدیث والوں بھی ابھی سرکاری سول ایڈمنسٹریشن میں، ملٹری ایڈمنسٹریشن میں گھس سکتے ہیں. سو یہ سب جب یہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ in one sense she is definitely, I told you, a genuine friend of India, but she is not a genuine friend of Hindus. اوکے تو مطلب ہندو تو دونوں طرف سے ہی پس رہے تھے. ابھی کیا استھتی ہے بنگلہ دیش میں؟ who is in charge? Who is in charge? میں اگر آپ کو پوچھوں گا کہ امریکہ کا پریزیڈنٹ جو بائیڈن ہے، who is in charge? the American deep state. سیم یہاں بھی ہے کہ جو یونس صاحب ہے، یونس صاحب is one of the top donors of Clinton Foundation, and ان کے سارے organization are also receiving donations, large amount of donation from George Soros. اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ he is a very comfortable ally of the American deep state. لیکن یہ جو آپریشن ہوا حسینہ واجد کو ہٹانے کا، would you call it a regime change operation orchestrated by the American deep state? It is a Bangla Spring, a coup, a military coup under the garb of so-called civil movement, and by being funded and patronized and blueprinted by the American deep state, and also ان کے جو concubine ہے پاکستانی ISI. اوکے تو امریکن ڈیپ اسٹیٹ اور ان کی کانکیوبائن نے مل کے یہ پورا کام کیا. لیکن ابھی بیچ میں G20 وغیرہ میں پردھان منتری ہمارے پرائم منسٹر مودی نے حسینہ اور بائیڈن میں ریپروچمنٹ کا ٹرائی کیا تھا، وہ سکسیس کیوں نہیں ہوا؟ یہ سینٹ مارٹن آئیلینڈ والا بیچ میں کدھر سے آ گیا؟ دیکھیے میں نے پہلے کہا نہیں، بائیڈن از ناٹ دا ریئل پریزیڈنٹ آف دا یونائٹیڈ اسٹیٹس. جی یہ تو صرف ایک شو ہے، شو پیس ہے. سو اس کے پیچھے جو اس کو چلاتا ہے، سو بائیڈن سے کچھ چیز ہو گیا کہ بائیڈن کا تو دماغ بھی کام نہیں کرتے، اس کا جو کوگنیٹیو پرابلم ہے اینڈ آلسو مینی ادر تھنگس. سو یہ کیا کہے گا نہیں کہے گا اس میں نہیں ہے. جو امریکن ڈیپ اسٹیٹ کی اور ایک چیز ہے کہ امریکن ڈیپ اسٹیٹ آپ کو دکھاتا نہیں ہے اس کے جو الٹیمیٹ ٹارگٹ کیا ہے. دے آر ویری ڈینجرس. میں آپ کو یاد دلواؤں کہ ایران میں جو پہلوی ڈائنیسٹی کا جو فال ہوا تھا، رضا شاہ پہلوی کا، وہ فال ہونے کے ایک دن آگے بھی امریکہ اس کے دوست تھے. اور عراق میں اگر دیکھیں گے صدام حسین، جب تک صدام حسین نے جنگ کی گھوشنا نہیں کی امریکہ کے خلاف، اس وقت صدام واز دیئر فرینڈ.
سو امریکن ڈیپ اسٹیٹ کی شکل دیکھنے سے پتہ نہیں چلے گا کہ اس کے دل کے اندر کیا ہے. زہر جو ہے دل کے اندر وہ زہر دکھائی نہیں دیتا. ابھی امریکن ڈیپ اسٹیٹ کا بنگلہ دیش کے لیے کیا پلان ہے؟ انہوں نے اپنا ایمبیسی کیوں بند کر دیا اگر اتنا ہی ان کو کانفیڈنس تھا کہ یہ سارا کا سارا لوگوں کو یہ لے کے آئے ہیں، اس کے بعد بھی ایمبیسی بند کرنا پڑ گیا؟ دیکھیے بنگلہ دیش ایک بہانہ ہے. بنگلہ دیش میں جو ہوا یو کین سے اٹس اے لیب ٹیسٹ لیبوریٹوری میں جیسے ٹیسٹ ہوتا ہے لیب ٹیسٹ. امریکن ڈیپ اسٹیٹ کا اصلی نظر ہے بھارت پر، کیونکہ وہ بھارت کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہا ہے. بہت دن سے کامیاب نہیں ہوا. پھر سے یہ نیا. اور آپ نے جو پوچھا کہ امریکن ایمبیسی یہ سب چلے گئے کیوں، اٹس آئی واش کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ چلا گیا بھائی ہم کچھ بھی نہیں ہیں، یونس بھی ہمارا کوئی نہیں، اس کے لیے ہم بھاگے. مگر بھاگا نہیں، اٹس اسٹریٹجک، اٹس جسٹ این آئی واش نتھنگ ایلس. بیکاز بہت سارے ایمبیسی بنگلہ دیش میں ایکٹیویٹیز سسپینڈ کیا، بھارتی ہائی کمیشن نے بھی کیا. سو اس سب کو دکھانے کے لیے کہ ہم بینیفیشری ہے نہیں اس رجیم کا. تو ابھی جو ہے وہ امریکن امبیسڈر تو یہاں سے جا چکا ہے، وہ پیٹر ہاس جس کو بولتے ہیں کہ اس نے پورا کا پورا یہ آرکیسٹریٹ کیا. تو ابھی پھر یہ یونس کو انسٹرکشنز کون دے رہا ہے؟ اور ویسے یونس کا انسٹرکشن مان کون رہا ہے؟ سوری یونس کا انسٹرکشن مان کون رہا ہے؟ کوئی ماننے کے لیے تو یونس کے ساتھ تو یونس کو انسٹرکشن دینے کے لیے پہلے تو یونس کو کوئی انسٹرکشن دینا پڑے گا نا. کوئی انسٹرکشن اس کو دیتا ہے وہ تو واشنگٹن سے آتا ہے. مگر بنگلہ دیش کون چلا رہا ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ایک سوال ہے. بنگلہ دیش کیا آرمی کی جنرل واقر الزمان چلا رہا ہے، یا جماعت اسلامی چلا رہا ہے، یا بی این پی، یا وہ جو چھاتر لوگ ہوتے ہیں. سو اگر آپ دیکھیں گے کہ بی این پی کی جو لیڈرز ہے ان کے ایک کیس خارج ہو رہا ہے، سیکریٹلی اینڈ اوپنلی خارج ہو رہا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ سول ایڈمنسٹریشن میں پولیس ایڈمنسٹریشن انکلوڈیڈ وہاں بہت ری شفلنگ چل رہا ہے. کل بھی بہت بڑا ری شفلنگ ہو رہا ہے. اور جو انٹرنیشنل کرائم کورٹ شیخ حسینہ نے اسٹیبلش کیا تھا وہ پاکستانی کولیبوریٹرز کو پنش کرنے کے لیے، سزا دینے کے لیے، اس کو دیکھ کے ابھی حسینہ کے خلاف وار کرائم کا مقدمہ چالو کر دی، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ یہ وار کرائم ٹرائیبونل بنایا تھا پاکستانی کے خلاف. چلو تمہارا تیار ہوا وہ ٹرائیبونل کا بھی تمہارے خلاف استعمال کرتے ہیں. تو یہ پاکستانی کا بھی ایک ویری نائس ریونج ہے حسینہ کے اوپر. جماعت اسلامی اور اسلامسٹ یہ لوگ تو ابھی سرکار میں بھی حفاظت اسلام کی فارمر امیر بھی ہے، ریلیجیس افیئرس ایڈوائزر وہ ہے. سو یہ ہے اٹس اے کائنڈ آف دی کاکٹیل گورنمنٹ وداؤٹ اے ہیڈ. اچھا، کاکٹیل گورنمنٹ سے زیادہ چلتی نہیں ہے، پھر الٹیمیٹلی کیا ہوگا اس میں؟ جو ہونا ہے وہی ہوگا نا کہ امریکہ کا جو اصل سے امریکہ کیا کرتا ہے، عراق میں کیا کیا کہ وہ جو اس کے پلاٹ کو سکسیڈ کر کے کنٹری کو ڈی اسٹیبلائز کر دیتا ہے. عراق کو ڈی اسٹیبلائز کیا، لیبیا کو کیا، ابھی یوکرین کو کر رہے ہیں، بنگلہ دیش کو بھی. جب بھی سرکار کا سر نہیں دکھائی دیتا، یونس صاحب کہتے کچھ اور، جیسے کہ یونس صاحب جا کے معافی مانگا رام کرشن مندر میں، سوری ناٹ رام کرشن مندر، ڈاکیشوری مندر میں جا کے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگا کہ ہی کوڈ ناٹ پروٹیکٹ دا ہندوز. اور اس وقت انہیں کے ایڈوائزر کہتے تھے کہ بنگلہ دیش میں ہندو کے اوپر کچھ نہیں ہو رہا ہے، یہ سب بھارتی سازش ہے اور پروپیگنڈا ہے. ابھی تو ان کے سارے ایڈوائزرز جو ہے، بہت سارے ایڈوائزر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہندو کے اوپر کچھ نہیں ہوا، اتیاچار وغیرہ یہ سب بھارتی پروپیگنڈا ہے کہ بھارت بنگلہ دیش میں یہ پروپیگنڈا چلا کے ایک کاؤنٹر ریولیوشن کرنے کی سازش کر رہا ہے. اچھا یہ بتایا آپ کے ایک یہ جو
ग्राउंड पे जो सिचुएशन है कि अवामी लीग का भी बहुत बड़ा काडर था, तो वो काडर जो है वो क्या बीएनपी के, जमात इस्लामी के काडर के से बड़ा है, और क्या वो चुप बैठेगा? क्या वो वापस सर नहीं उठाएगा? विल देयर बी अ सिविल वॉर? अवामी लीग का जो कैडर बेस है, वो कैडर बेस 15 साल तक खाया, घी मक्खन खा खा के इतना चर्बी हो गया कि अभी तो उसके दिल में ये कोई फाइट करने के, कॉन्फ्रंट करने की शायद शक्ति है नहीं। मगर अवामी लीग के ऊपर बहुत बड़ा एक सुनामी गया। सिर्फ 5 अगस्त शेख हसीना की रेजिग्नेशन और उनके चले जाने के दिन से बहुत बड़ा सुनामी, एक शेकअप हुआ, और शेकअप से ओवरकम करने में तो थोड़ा सा वक्त लगेगा, और बाद में जरूर ये लोग कन्फ्रंट करेगा तो जरूर अवामी लीग करेगा, और बीएनपी जमात भी काउंटर कन्फ्रंट करने के लिए कोशिश करेगा। और जैसे कि ये यहाँ सरकार है, इसका सर नहीं है, सो क्या होगा कि सिविल वॉर। अनदर एस्पेक्ट आई वुड लाइक टू ब्रिंग टू योर काइंड अटेंशन कि देखिए कि यूनुस साहब को जब बीएनपी और जमात ने बैठाया, तो उनके दिल में महसूस थे कि यूनुस साहब 3 महीने में, ज़्यादा से ज़्यादा 5 महीने में इलेक्शन, चुनाव की डिक्लेयर करके वो पावर को एक इलेक्टेड पार्टी के हाथ में देके चले जाएंगे। और अभी यूनुस साहब आके कहने नहीं, मुझे बहुत बहुत कुछ करना है, रिफॉर्म करना है, कॉन्स्टिट्यूशन का बदलना है, वगैरह वगैरह करना है। सो अगर आप वो पूरा लिस्ट देखेंगे उनके रिफॉर्म का, वो करने में 6 साल भी लग सकता है, 10 साल भी लग सकता है। अभी बीएनपी वो तो एक रिपोर्ट आया था कि वो कह रहे हैं कि 6 साल लगेगा। मैं तो यही कहा ना, 6 साल भी लग सकता है, 10 साल भी लग सकता है। सो बीएनपी और जमात की जो ये मूवमेंट में जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की, डोनर्स, उन्होंने तो पॉलिटिकल शेयर मार्केट में, स्टॉक मार्केट में पैसा लगाया कि $50 लगाओ, 3 महीने बाद $5000 वापस आएगा प्रॉफिट के साथ, मुनाफे के साथ। अभी उनका तो पूरा बिजनेस खराब हो गया, और बिजनेस खराब हो गया तो वो तो प्रेशर डालेगा ना बीएनपी जमात के ऊपर कि तुम क्या कर रहे हो, सड़कों में जाओ, यूनुस के खिलाफ आवाज उठाओ। हमारे को लगता है कि आज अब 20 अगस्त, 20 अगस्त हम लोग बात करें, 30 अगस्त तक ये शर्त में आ जाएगा डिमांडिंग इलेक्शन। और 10 दिन में, आज से 10 दिन में 3 सितंबर तक। ओके जी अगस्त तक वो आ जाएगा शर्त में। अगस्त तो हो गया था, अब 3 सितंबर आएगा नेक्स्ट। नहीं, आज 20 अगस्त है, नहीं मैंने कहा 10 दिन में, 30 अगस्त जी, 10 दिन। ओके 30 जी। और अगले महीने वो डिमांड का जोरदार होगा। उसके बाद यूनुस साहब का एक माइनस पॉइंट है, वो या तो वो कुछ भी है, उनका बड़ा माइनस पॉइंट है कि वो जो 2 क्रच में भर लगा के खड़ा हुए हैं, एक क्रच का नाम है बीएनपी, दूसरे के नाम है जमात इस्लामी एंड इस्लामिस्ट। सो ये दोनों तो चला जाएगा सड़कों में इलेक्शन की डिमांड लेके। सो यू विल बिकम अ क्रचलेस पर्सन, वो व्हील चेयर में बैठ जाएगा, और उनके कोई सपोर्ट बेस है नहीं। He does not have his own political party or supporters, nothing. And then जिन्होंने उनको बैठाया कि आर्मी, और आर्मी ने तो बहुत बड़ा एक रिस्क ले लिया कि शेख हसीना को हटा के, इट्स अ बिग रिस्क, वेरी बिग रिस्क। नाउ उनको अभी क्या कहना, क्या कहूँ कि यूनुस को जबरदस्ती में उनको रखना पड़ेगा, तुम रहो, क्योंकि नहीं तो उनके जो बीएनपी पावर में आएगा, ये कोई भी आएगा अगर, तो ये तो पहले एक्शन वो आर्मी ऑफिसर के खिलाफ ही देंगे, कहेगा कि हसीना के साथ बिट्रे किया तो हमारे साथ कर सकता है। सो इट्स अ टोटल इंस्टेबिलिटी। इलेक्शन तो अभी होगा नहीं, इलेक्शन की कोई कारण भी नहीं है। इट विल बी टर्निंग इनटू अ वायलेंट मूवमेंट एंड काउंटर मूवमेंट। एंड इसके बाद आप जो कहा अवामी लीग के बहुत सारे कैडर्स है, और उसके पास पैसा भी है, वेपन्स शायद वो जुगाड़ भी कर सकते हैं, खरीद सकते हैं म्यांमार से,
بہت آسان سے میانمار بارڈر کی اس طرف سے بنگلہ دیش کی جو بنگلہ دیش میانمار بارڈر کی اس طرف ویپنس ملتا ہے چائنیز میڈ، وہ خریدے گا، اور خریدنے کے بعد یس وی آر ہیڈنگ ٹوورڈز اے سول وار. اچھا یہ سب میں ایک اور میں پوچھتا ہوں کہ یہ جو وقار الزماں جو ملٹری چیف ہے، آرمی چیف ہے، ان کو کیسے مینج کیا؟ یہ تو حسینہ واجد کے خاص آدمی تھے. تو ان شیخ حسینہ کے ریلیٹیو تھے، رشتے دار بھی ہیں، مگر کیسے مینج کیا یہ دیکھیے کہ ایسا ہی ہوتا ہے پچھلے کی دنیا کی ہر جگہ کی جو ہم اتہاس دیکھیں گے. سو جو موسٹ ٹرسٹڈ پرسن ہوتا ہے اس کو ہی خریدتا ہے، کہ انور السادات کو جو گولی کر کے مارا تھا وہ بھی اس کے خاص آدمی تھے، اور خاص آدمی ہی ایسے کرتا ہے. اور سیکنڈلی کیا ہے کہ ہر ایک دل انہوں نے سچ سوچا ہوگا کہ اتنا بڑا موومنٹ ہوا، اگر حسینہ گر جائے گا تو ان کے لیے مصیبت آ جائے گا، تو وہ بھی ٹیکل کرنے کے لیے انہوں نے شاید یہ سب کیا. مگر کئی بات ہے نا کہ یہاں میں کہہ نہیں سکتا ہوں کہ شیخ حسینہ نے یہ 5 اگست کے ایک ہفتے آگے بھارتی ہائی کمشنر صاحب سے ملے ان کے پرائم منسٹر آفس میں، اور شیخ حسینہ نے کہا کہ یہ پروٹیسٹرز کو پلاٹ تھا کہ سری لنکا کی طرح کچھ کرے، اور دیکھیے بعد میں صحیح سے سری لنکا کی طرح ہی کچھ ہو گیا. سو ابھی کیوں کس نے کیا کیا وہ مجھے پتا نہیں، مگر ایک بات میں صحیح کہوں گا، آپ کو ضرور کہوں گا کہ یہ یونس کو بہت لوگ بنگلہ دیش میں یہ سمجھتے تھے کہ یہ اوتار ہے، کہ اس کے ہاتھ میں میجک لیمپ ہے اور یہ آئے گا تو سارے پرابلمس ایک دم 24 آورس میں بدل جائے گی. مگر اصل سے یونس صاحب کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے، اور فنڈنگ بھی آپ دیکھیے کہ وہ جو 8 تاریخ ان کا اوتھ ہوا ابھی تک سوائے IMF کا جو لون جس کا انتظام شیخ حسینہ گورنمنٹ نے کیا، اس کے علاوہ کوئی فارن انویسٹمنٹ وغیرہ کچھ بھی ہے نہیں. اور یونس صاحب بھی کل ڈپلومیٹ سے ملے ڈھاکہ میں، سارے ڈپلومیٹ سے ملے اور ان لوگوں کو بھی کہہ دیا کہ یہ ریفارم کرنے میں وقت لگے گا وغیرہ. میننگ ہی وانٹس ٹو گیو اے سگنل ٹو دی فارن کنٹریز کہ بھائی میں ہوں پاور میں 6-7 سال کم سے کم، سو تمہارا کوئی انویسٹمنٹ وغیرہ کرنا ہے تو آؤ ہمارے پاس، انتظار کرنے کی ضرورت ہے نہیں. ایسی سچویشن میں کون انویسٹمنٹ کرے گا؟ وہ تو باقی جو آپ کا جو وہ ٹیکسٹائل تو انڈسٹری ہے وہ بھی سنا کہ وہ اس میں سے بہت سارا انویسٹمنٹ نکل گیا باہر، انڈیا میں آ گیا کافی کچھ. تو بنگلہ دیش کا گارمنٹس جو ہے نا دا مین بیک بون آف دا اکانومی، سو ابھی گارمنٹس نے یہ موومنٹ میں گارمنٹس کا کافی نقصان ہوا. اور ابھی کیا ہو رہا ہے کہ ویتنام میں بھی، انڈیا میں بھی نہیں، ویتنام میں بنگلہ دیش کی بہت سارے آرڈر ڈائیورٹ ہو رہے ہیں، بہت سارے آرڈر ڈائیورٹ ہو رہے ہیں. اور ویتنام از اے ویری فرینڈلی کنٹری وتھ چائنا، یو نو دیٹ. سو کیا ہوگا کہ آپ تو صحیح کہہ رہے کہ اس حالت میں کون انویسٹ کرے گا اگر پاگل نہیں ہے. مگر یونس صاحب یہ میسج دینا چاہتے کہ بھائی میں انٹیریم ہو نہیں 3-4 مہینے کے لیے ہو نہیں، میرے ساتھ بھی بات کرو انویسٹمنٹ کا. مگر اس حالت میں انویسٹمنٹ کے تو بات بہت بڑا ہے، کوئی بھی کچھ بھی لے کے کوئی میجر چیز لے کے یہاں ڈسکس کرنے کے لیے آئے گا نہیں. جی اچھا، اس میں آپ نے جو ہے ابھی راہل گاندھی کا بڑا ایکسپوجر کیا ہے، تو یہ راہل گاندھی کا اس پورے اس میں سمپتی کیا ہے؟ وہ طارق رحمان سے کیوں ملا تھا جا کے؟ کیا ان کی طرف سے بھی وہ بھی اس میں شامل ہے کیا؟ دیکھیے طارق رحمان کی جو پارٹی ہے BNP 2001 میں 2001 دسمبر انہوں نے ایمن الجواہری کو along with a team of Al-Qaeda they brought them to Bangladesh and hosted them for 2-3 months جب ان کے اوپر القاعدہ کے اوپر کوئی پرابلم تھا. میننگ یہ جو باٹی لنچر صاحب کی کتاب میں بھی ہے اور ہمارے پلیس میں رپورٹ میں بھی ہے. ابھی جو راہل گاندھی صاحب طارق رحمان سے کیوں ملے؟ اس کے لیے ملے شاید کہ طارق رحمان کے پیچھے جو بلو پرنٹر ہے وہ بلو پرنٹر شاید راہل بینچی یا راہل گاندھی صاحب کے پیچھے بھی ہے. اور یہ جو بلو پرنٹ کی جتنے
पॉसिबल बेनिफिशियरीज एंड पार्टिसिपेंट, उनको तो मिलना है, इसके लिए उन्हें मिला। और तारिक रहमान को भी भारत की कोई पॉलिटिकल पार्टी से, बड़ा मेजर पॉलिटिकल पार्टी से एक ग्रीन सिग्नल की जरूरत थे, वो तो मिल गया। और ये जो आपने एक्सपोजर किया है राहुल गांधी का, अभी लेटेस्ट आपने किया कि साहब को वो म्यांमार में कोई गार्डन कैफे है उसमें जाते रहे, तो वो क्या वहाँ पे क्या है म्यांमार में? ये अभी मैंने ट्वीट किया एक चीज, म्यांमार में कि जो गार्डन गेस्ट हाउस है, गार्डन गेस्ट हाउस, उसमें यांगन में? नहीं म्यांमार में गार्डन गेस्ट हाउस बार्मा में, नहीं, रंगून जो सिटी है, यांगन जिसको यांगून बोलते में करेक्ट। हैं, यांगन और में। इसमें अभी हमारा म्यांमार में हमारा कॉरेस्पॉन्डेंट है, उसने कहा कि इस गेस्ट हाउस में बहुत सारे पाकिस्तानी आते हैं, इनमें से कोई डी कंपनी का लोग है, दाऊद इब्राहिम का, और पाकिस्तानी ISI के भी लोग आते हैं। हाँ, और वो जो फेक कंट्राफेट इंडियन करेंसी का जो लेन देन होता है नहीं, पाकिस्तानी ISI जो छपता है उसकी प्रिंटिंग प्रेस में, उसका भी लेन देन यहाँ होता है। सो दिस गार्डन गेस्ट हाउस जो बहुत ही मामूली तरीके के गेस्ट हाउस है सही, मगर दिस इज अ वेरी स्ट्रेटेजिक मीटिंग पॉइंट ऑफ मेनी पीपल। तो ये यहाँ कितनी बार आए हैं आपके हिसाब से? अभी तक तो ये तो गिनती खत्म नहीं हुआ, बहुत सारे दफा गया, और रिसेंटली भी हुआ देयर। और वो जो भी जाते हैं वो कोई और होटल में उठते हैं, बाद में इस गेस्ट हाउस में छुपाया से जाते हैं, और उस वक्त गेस्ट हाउस का CC कैमरा बंद रहता है, और उनका जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल है वो भी उनके साथ वो नहीं ले जाते। तो किससे मिलते हैं हमें पता नहीं, वी आर सस्पेक्टिंग सो मेनी थिंग्स। आई डोंट वांट टू बिलीव that Rahul Gandhi is meeting Dawood Ibrahim's men. I don't want to believe. I don't want to believe Rahul Gandhi is meeting ISI's men. I also don't want to believe that he is meeting his girlfriends or someone over there. But कोई वजह तो है ना जाने का, मैंने तो ओपनली ट्वीट किया। सो शायद वो वजह राहुल गांधी साहब को पता है, कि उनको इतना भी पता है कि लंदन में जो उन्होंने तारिक रहमान से मुलाकात की, मीटिंग की, ये तो सही है। अभी वो जानते क्यों मुलाकात की, तो हम तो उस कमरे में नहीं थे। वैसे उनकी कितनी गर्लफ्रेंड्स हैं? क्या कहूँ, कितने गर्लफ्रेंड्स है ये तो माशाल्लाह एक विश्व प्रेमी है ना, कि जिसके प्रेमिका का कोई कमी नहीं। मगर एक खास बात आपके जरिए में कहना चाहता हूँ कि राहुल गांधी की सारे प्रेमिका अगर या तो मुसलमान है, नहीं क्रिश्चियंस है, नहीं तो यहूदी है, वो हिंदू से कड़ी हुई प्यार मोहब्बत नहीं करते। वैसे वो यहाँ भारत में आके तो बोलता है हिंदू है, लोग कोई मानता नहीं है उनको हिंदू, लेकिन क्लेम तो यही करते हैं। मैं आपको एक एविडेंस दे दूं कि इनके साथ जब अफगानिस्तान के प्रिंसेस नवाल की प्यार थी, इश्क थी, मोहब्बत थी, और अब जब शादी करने के वक्त आया तो नवाल ने वो कैथोलिक क्रिश्चियन रिलीजन में कन्वर्टेड हुआ राहुल गांधी को शादी करने के लिए। तो भाई अगर राहुल गांधी साहब हिंदू होते तो जरूर प्रिंसेस नवाल की, वो तो अपना धर्म छोड़ के कोई भी धर्म ले लेगा ना, तो हिंदू धर्म ग्रहण करते ना, सनातन धर्म, वो कैथोलिक क्रिश्चियन। और राहुल गांधी साहब भी तो उसका माँ का जो फैमिली चैपल है इटली में, उसमें ये प्रिंसेस नवाल को ले जाके उस चैपल में प्रार्थना भी करती थी। सो आई मीन जिसको आप भी पत्रकार कहें, नो वी कॉल इट सर्कमस्टेंशियल एविडेंस, कि हमारे पास कोई सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है नहीं टू प्रूव दैट ही इज अ हिंदू। तो ये जो प्रिंसेस नवाल के साथ फिर शादी फाइनली हुआ या नहीं हुआ? नहीं, प्रिंसेस नवाल तो गर्भवती हो गए थे, और उस वक्त उन्होंने राजकुमार ने कहा आस्क्ड टू गो फॉर एबॉर्शन, गर्भपात, और उसमें ही राजकुमार जो प्रिंसेस नवाल का दुख पहुंचा, सैड, और she considered him as a betrayer and she left him, and now she is married to a very wealthy Egyptian prince, Muhammad Ali. So she reconverted back to Islam. She went back to Islam, yes. Okay.
اور یہ جو آپ نے یہ وانیتا ونچی اور وینری کارٹیلی یہ جو آپ نے جو ایکسپوجر کیا ہے یہ بالکل پکا ہے؟ جی جی ضرور. اور وہ جو نتاشا راموس اسپینش ایکٹریس, سب اس میں جو انفارمیشن جو ہے کوئی بھی نہیں ہے کہ آگے کہے گا یہ انفارمیشن غلط ہے. لو اینڈ آلسو وی ہیو مینی ادر انفارمیشن ایکچولی. ہم لوگ ابھی کراس چیک کر رہے ہیں. کراس چیک کرنے کے بعد دھیرے دھیرے ایک ایک کر کے آ جائے گا سامنے. اور اسپیشلی آئی کین ٹیل یور آڈینس دیٹ ان کے جو راہل ونچی کا جو فورن بزنسز ہے نون اینڈ ان نون ہیڈن, بہت سارے کمپنی کا لسٹ ہمارے پاس آ گیا, کاغذات بھی آ گئے, کمپنی کا نمبرز بھی آ کے. اٹ از ناٹ دیٹ کا بہت بڑا بزنس ہے, اور کہ سب بزنس کی تو نیچر ہے کنسلٹینسی فرم. آپ بھی جانتے ہیں کہ امریکہ میں جتنے لابسٹ فرم ہیں اس کا نیچر آف بزنس از کنسلٹینسی فرم. سو راہل گاندھی صاحب لندن میں کمپنی بناتے ہیں اور کنسلٹینسی کون سا کنسلٹینسی اور لندن میں کرتے ہیں وہ تو انفارمیشن ضرور ہم لوگ پیش کریں گے. اوکے, اینی تھنگ یو کین ریویل؟ یس, جیسے کہ میں نے کہا کہ وی ہیو already got information about kickback from a French defense contract in the name of his British company جو ہے بیک ٹاپس لمیٹڈ اس کا, اور بیک اپ سوری جی, اس کے ذریعے انہوں نے ایک کام کیا اور بہت سارے کام بھی کیا. اور ایک کمپنی ہے لا ونچی کارٹیلی. It's in Caribbean. It's in a Caribbean island nation, La Vinci Cartelli. So this La Vinci Cartelli company has been involved in narco trafficking using submarines. Submarine. جی جی, جو کولمبین ڈرگ کارٹل ہے یہ 3-4 سال سے نارکوٹک ٹرافکنگ کرنے کے لیے چھوٹا چھوٹا سب میرین کا استعمال کرتا ہے, اور اس کو کہتا ہے نارکو سب میرین. Oh, narco submarine. I didn't know about it. جی, First اور time I یہ heard about narco submarines. نارکو سبمرین کے کاروبار کے ساتھ وہ لا ونچی کارٹیلی کمپنی کا تعلقات ہے, رشتہ ہے. اور جس لا ونچی کارٹیلی کمپنی کا لوگ ہیں کولمبیا میں, کیریبین آئلینڈ میں بھی ہیں. ابھی تک تو میں کہہ نہیں سکتا ہوں کہ راہل گاندھی از اے پارٹ آف دیٹ کمپنی, اور میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا ہوں کہ راہل گاندھی از ناٹ اے پارٹ آف دیٹ کمپنی. But you will reveal shortly. Definitely. And also آپ کو یہ وعدہ کرتا ہوں آپ درشکوں کو, سارے درشکوں کو, کہ you have been very kind and Jaipur Dialogue is a very bold and powerful platform. So آگے کوئی ایسا شاکنگ بامشل ریویلیشن ہوگا سو بلیز کے آگے یا بلیز کے ساتھ ساتھ میں جائپور ڈائلاگ آپ کو دے دوں گا. اوکے, دیٹس گریٹ. اچھا, یہ آپ نے ایک سونیا گاندھی کے بارے میں ایک ریولیوشن کیا ہے. ویسے تو ہم اس کے بارے میں پڑھتے رہتے تھے کئی بار, اوپن سورس پہ آتا بھی رہتا تھا, لیکن آپ نے یو پٹ اٹ ٹوگیدر ویری نائسلی. تو یہ بالکل فیکٹ ہے کیا دیٹ اسٹیفان مائنو واز جی یہ تو جنرل میگزین ہے, GNTL جنرل میگزین میں پورے سارے ڈیٹیلس ہے, اٹالین لینگویج میں وہ میگزین ہے. اور یہ سے اینٹونیو مائنو کا اور ایک چیز کل میں ٹویٹ کیا آپ نے دیکھا ہوں گے کہ مکان کا تصویر, جی وہ ابھی یہ کہتا ہے کہ اس مکان میں سونیا گاندھی کا جنم ہوا, مگر وہ مکان تو بنا 1974 یا 1975 میں. سو ہاں وہ کیسے جنم ہوا مجھے پتا نہیں, اور یہ تو ایکسپینسو مکان ہے. اور سونیا گاندھی ہیلز فرام اے پور فیملی, her mother was working as maid in some places. So it's a distortion of history. نیا ہسٹوری بنا رہا ہے کہ بڑے بڑے لوگوں کی جو کہانی ہوتے ہیں, اتہاس ہوتے ہیں, نیا اتہاس بناتے ہیں, so that it's glorifying the whole thing. یہ راجیو گاندھی سے میرج کیسے ہوا سونیا گاندھی کا؟ بھائی یہ جو انتونیو مائنو ہیں ان کے 14 سال سے آپ کو معلوم ہے کہ اٹالین فٹ بالر کے ساتھ عشق تھے, اور سائملٹینیسلی she was having romantic relations with 2
इटालियन मैरिन्स, और इटालियन बार में जाके वो ट्विस्ट करते थे पैसा लेके। सो वो बहुत चालू औरत है। और पाकिस्तानी जो सलमान तासीर, इनके साथ भी उनके लफड़े थे। सलमान तासीर इज अ वेरी इनफेमस प्ले बॉय। और आप देखेंगे सलमान तासीर की विकिपीडिया, तो ही हैज 2 वाइफ्स इन पाकिस्तान, एंड इसमें लिखा है कि ही हैज 2 गर्लफ्रेंड्स फ्रॉम इंडिया। एक गर्लफ्रेंड का नाम है उसमें, शी वाज अ फीमेल जर्नलिस्ट फ्रॉम इंडिया, अनदर का नाम है नहीं। वो तवलीन सिंह। जी, सो अनदर गर्लफ्रेंड का नाम भी थे। ये लोग बहुत काम करता है कि कभी कभी कहीं भी इन लोगों के खिलाफ कहीं कोई कुछ चीज आ जाता है ना, वो रेपुटेशन मैनेजमेंट फॉर्म लेके को ढूंढ के वो चीज हटा देते हैं। अभी ब्लिट्स के साइट में 17 तारीख हम लोगों ने ये चीज अपलोड की कंटेंट, और अब तक 4-5 दफा DDoS अटैक हो गया हमारे वेबसाइट पर। They want to shut down the website, but of course we are using multiple servers. They cannot shut down, but this is the what they do. भाई अगर मैं झूठ कह रहा हूँ, आप मुझे मेरे खिलाफ डिफेमेशन केस कर दीजिए, या बांग्लादेश की सरकार को इन्फॉर्म कीजिए कि योर जर्नलिस्ट इज अननेसेसरीली स्प्रेडिंग लाइज। वो भी कर सकते हैं, वो लोग कर नहीं रहे हैं। क्या कर रहे हैं कि इस साइट को बंद करने की कोशिश कर रहे हैं। स्पेशली व्हेन वी पब्लिश्ड also a tweet that giving the information about female, आपने देखे होंगे कि सोनिया गांधी की जो कजिन सिस्टर है, आई एम शोइंग यू 1 सेकंड। और ये जो कजिन सिस्टर की जो हस्बैंड है, she was शेख हसीना's advisor, very powerful advisor। और ये कजिन सिस्टर की हस्बैंड को ये वाला, सो ये कजिन का नाम है अग्नेसे बारोलो। अग्नेसे बारोलो, ये मैंने ट्वीट किया, अब भी देख सकते हैं। आपने बोला कि इनके हस्बैंड को कुछ नहीं हुआ, बाकी सबको कुछ जो है वो होगा भी नहीं, क्योंकि ये जो हस्बैंड है इनके, ये तो सोनिया गांधी के ब्रदर इन लॉ है। सोनिया गांधी के ब्रदर इन लॉ को तो कुछ नहीं होना है, इसके लिए कि उनके जो बेटा है राहुल गांधी या राहुल गांधी, वो तो मिले हुए हैं सबके साथ। ओके, तो आगे आप क्या प्रेडिक्ट कर रहे हैं? बांग्लादेश के हिंदूज का क्या होगा? बांग्लादेश के हिंदूज या लेट्स से द हिंदूज इन दिस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, हिंदूज, ये जो हमारे जो तकदीर खराब है कि धर्म के नाम पे ये देश की जो विभक्ति हुआ, वो पाकिस्तान हुआ था वो दूसरी बात है, हम तो पाकिस्तान के पार्ट थे नहीं, वी वर पार्ट ऑफ इंडिया, मगर ये धर्म के नाम में विभक्ति कर दी। और मैं जो डिस्ट्रिक्ट से हेल करता हूँ सिलेट, वी वर एक्चुअली पार्ट ऑफ करीमगंज इन भारत, असम के। सो ये धर्म के नाम में जो विभक्ति हो, उसी वक्त तो हिंदुओं के ऊपर अत्याचार शुरू हुआ 1947 में, और बाद में जो ये चलते रहे 1971 में पाकिस्तानी ने जुल्म की हिंदुओं के ऊपर, 3 मिलियन जो शहीद हुए, इसमें बहुत बड़ा पर्सन हिंदूज थे। 3-4 लाख माँ बहन को जो रेप किया पाकिस्तानी में, इसमें भी बहुत बड़ा हिंदूज थे पॉपुलेशन। मगर ये जो मैंने पहले शुरुआत में कहा कि 99.99% मुसलमान को माइंडसेट, जिहादी माइंडसेट, सो ये हिंदुओं को कभी अपनाना नहीं जानते। और ये हिंदू के ऊपर जुल्म, ये कोई किसी भी गांव में रह जाए, अवामी लीग हो, BNP हो, जमात इस्लामी हो या आर्मी रूल हो, हिंदू के ऊपर जुल्म चलते रहते। मगर अभी जो चीज़ हुआ, नया चीज़, मेरे को लगता है कि अभी ये हिटलर का फाइनल सोल्यूशन की तरह बांग्लादेश को एक हिंदू मुक्त राष्ट्र बनाने की साजिश चल रहा है, प्रोसेस चल रहा है। और इस प्रोसेस में देखिए हिंदू के ऊपर जुल्म हो रहा है, मगर वेस्टर्न मीडिया दे आर सेइंग नथिंग इज हैपनिंग इन बांग्लादेश। और बांग्लादेश में भी कई हिंदू लीडर्स को 2-3 इसको मजबूर कर रहा है, पैसा देके हो, धमकी देके हो, कुछ देके हो, कि ये भी कह रहा है कि नहीं बांग्लादेश में कुछ नहीं हो रहा है। मगर हम ढाका में बैठे हुए हैं और हमने देखा कि फ्लाईओवर में हिंदू को जला के रखा मार, हमने देखा हिंदी औरतों को, लड़कियों को उठा के ले गए माइक्रोबास में रेप करने के लिए, हिंदू के घर के आग लगा दी, हिंदू की दुकानें जला दी। और हिंदू राहुल आनंद एक म्यूजिशियन है, उसके
घर को तो जलाया नहीं, सिर्फ उसके घर के अंदर 3000 हैंडमेड हैंड क्राफ्टेड इंस्ट्रूमेंट्स थे म्यूजिकल, इसको सबको जला दिया. और बाद में ऑलमोस्ट 5-6 days later राहुल आनंद हैड टू कम ऑनलाइन, सोशल मीडिया में आके कहना पड़ा कि भाई हमारे ये जो आग लगा, ये कोई इसी ने हमारे घर में आग नहीं लगाई, पड़ोसी के घर में आग लगा था और वो आग हमारे घर में आ गया, देखिए. So they are compelling you to suppress the truth. So this is the kind of the, as I said, Hitler का जो violent solution था, same, it's the same thing happening in Bangladesh. अच्छा, ये मेजॉरिटी बांग्लादेशीज हेट इंडिया. Majority of Bangladeshis hate, बांग्लादेश में एंटी इंडिया सेंटिमेंट ये तो चालू है और उसको नरिश कर रहा है बीएनपी जमात सालों तक. और if you ask me that majority of Indian Bangladeshis, do they hate India? No. Majority of Bangladeshis, they don't consider India as enemy, but political enemies, because majority of Bangladeshis to power में नहीं है ना, they don't, their opinion don't matter. So जिनके opinion matter करता है, they have India hatred in their mind. I mean BNP जमात particularly, and आवामी लीग के भी कोई लीडर्स है, उसमें भी एंटी इंडिया सेंटिमेंट है. अच्छा, ये एक और लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा कि ये जो पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट है बांग्लादेश का, वो इंडिया को कहाँ तक एंटेगनाइज करना अफोर्ड कर सकता है? विल दे गो ऑल आउट, या कि वो थोड़ा करेंगे, थोड़ा पीछे हटेंगे, एक कदम आगे, 2 कदम आगे, 1 कदम पीछे, इस टाइप का कैसे करेंगे? बांग्लादेश में जो लोग इंडिया को फ्रेंड समझते, दोस्त समझते, एलाई समझते हैं, इंडिया को सपोर्ट करते हैं पहले. सो इंडिया इज अ बिग कंट्री, इट्स अ ग्रेट कंट्री, एंड इंडिया इज अ ग्लोबल पावर. ये रीजनल पावर है नहीं. ये 1947 का भारत है नहीं, ये 2024 का भारत है. वेरी पावरफुल कंट्री. और भारत एक बहुत ही पावरफुल राष्ट्र है. एट द सेम टाइम सनातन धर्म दुनिया की नंबर 3 टॉप 3 वन ऑफ द टॉप 3 रिलीजन्स इन द वर्ल्ड. अभी भारत को दिखाना है और हिंदू जो कम्युनिटी उनको भी दिखाना है कि चलो हमारे साथ लफड़ा मत करो, करने से नतीजा ऐसा होता है कि अगर आप अमेरिका को डरते हो, ये बहुत दूर है अटलांटिक के उस पर, और भारत तो एकदम हमारे दरवाजे की पास है. सो भारत क्या करता है कि बहुत टॉलरेट करता है, ज़्यादा टॉलरेट कर लेगा. इतना टॉलरेंस की वक्त अभी है नहीं. भारत को ज़रा एक्शन लेना है, स्पेशली दैट एक्शन कैन बिगिन. फॉर एग्जांपल जो बांग्लादेश में जो हिंदू जेनोसाइड में जो रिस्पॉन्सिबल है और हिंदू जेनोसाइड की सप्रेस करने के लिए जो काम की, इनके ऊपर इमीडिएटली वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस दे दे कि ये और इसके बच्चे बीवी कोई भारत नहीं जा सकेगा. तो ट्रीटमेंट कराने के वक्त आता है तो भारत जाते हो और बाद में भारत के खिलाफ बात करते हो. अभी ट्रीटमेंट भी पाकिस्तान में जाओ, जाके करवाओ और बाद में समझोगे कि क्या होता है. ये लोग भारत विरोधिता करते हैं. शॉपिंग के लिए भारत जाता है, इलाज के लिए भारत जाता है, घूमने के लिए भारत जाता है. सो इंडियन गवर्नमेंट नीड्स टू अप्लाई एंड अडॉप्ट दैट पॉलिसी सेम एज अमेरिकन ऑफ द वीजा रिस्ट्रिक्शन पॉलिसी. और ये 10, 15, 20, 50 के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा के अनाउंस कर दीजिए. एंड इट्स an ongoing process. Whoever persecutes Hindus, they will fall under visa restriction. And also पाकिस्तान में भी एक ही काम कीजिए. You will see that हिंदू के बर्तन में हाथ लगाने के आगे सोचेगा कि इसके कोई consequences है. जी, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद चौधरी साहब. आप जयपुर डायलॉग्स पर आए और आपने इतना खुलेपन से आपने बात की. इट वाज वंडरफुल हैविंग यू विद अस, और आपसे यही आशा करते हैं कि आगे भी आप इसी तरह से जयपुर डायलॉग से जुड़ते रहेंगे. थैंक यू वेरी मच. और आपको भी और जयपुर डायलॉग के सारे दर्शकों की मेरी तरफ से फिर से नमस्कार. और जो बुजुर्गान देख रहे हैं सबको प्रणाम. और ज़रूर जयपुर डायलॉग is doing the great job, and hope that Jaipur Dialogue will give voice to people like us. We are with you. Namaskar. Thank you. Namaskar.